आज़ाद डिजिटल से मैं हूँ शाहिद कुरैशी। इस वक्त मैं मौजूद हूँ पार्लियामेंट हाउस के बिल्कुल सामने और यहाँ पर एक एहतजाज हो रहा है और ये एहतजाज कल अलीमा खान और तहरीक इंसाफ की जानिब से जो सहाफ़ी हैं तैयब बलोच और इसके साथ साथ इजाज़ खान, उन पर जो हमला किया गया, तशद्दुद किया गया, उसके बाद जो है वो एहतजाज हो रहा है और ये एहतजाज मुल्क भर में हो रहे हैं और सहाफ़ी तैयब बलोच के साथ जो है इज़हार यकजहती जो है वो भी किया जा रहा है। सहाफ़ियों तंजीमों की जानिब से कल ही इस अमल की जो है वो मज़म्मत की गई, ना सिर्फ सहाफ़ती तंजीमों की जानिब से मज़म्मत की गई, उसके साथ साथ जितनी भी पार्लियामेंटेरियंस हैं, ताकि वो चाहे वो नून लीग से हैं, पीपल्स पार्टी हित से हैं, उनकी जानिब से भी इस अमल की मज़म्मत की गई है। कल सहाफ़ी तैयब बलोच की जानिब से एक सवाल किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी चेयरमैन हैं इमरान खान, उनकी बहनों से प्रॉपर्टीज़ के हवाले से जो अमेरिका में मौजूद है, नूरीन खान से सवाल किया गया, अलीमा खान से सवाल किया गया, जिस पर वो मुश्तइल हुई, जिस पर अलीमा खान की जानिब से भी इंतहाई जो है वो गुस्से वाले रिमार्क्स दिए गए और तहरीक इंसाफ के कारकुनों की जानिब से सहाफ़ी तैयब बलोच पर खुसूसन जो है वो तशद्दुद किया गया और उसके बाद सोशल मीडिया पर ट्रोलिंग भी शुरू कर दी गई कि ये इसका जो कसूरवार है वो भी शायद वही सहाफ़ी है। ये सहाफ़ती तंजीमों की जानिब से इस अमल की भरपूर मज़म्मत की गई और ये कहा गया कि कोई भी सहाफ़ी हो, अगर वो सवाल करता है तो ये सवाल करना उसका बिल्कुल राइट बनता है। किसी को ये हक़ नहीं बनता कि वो उस पर तशद्दुद करे और उसको रोके। अगर किसी को सवाल पसंद नहीं आता तो वो डेफिनेटली उसका जवाब ना दे, ये उसका राइट है कि नो कमेंट्स भी कह सकता है, लेकिन किसी सहाफ़ी पर तशद्दुद करने का हक़ किसी को हासिल नहीं है। यही वजह है कि सहाफ़ती तंजीमों की जानिब से आज एहतजाज का ऐलान किया गया था और मुल्क भर में ये एहतजाज जारी हैं और इस वक्त नेशनल प्रेस क्लब के सामने RAUJ PFUJ की जानिब से और नेशनल प्रेस क्लब के जो प्रेसिडेंट और जो तंजीम है उसकी जानिब से एहतजाज का ऐलान किया गया और यहाँ सहाफ़ियों की बड़ी तादाद जो है वो भी मौजूद है जो PTI के इस रवैये की जो है वो मज़म्मत कर रहे हैं और इस हवाले से सहाफ़ती तंजीमों और जितने भी रहनुमा हैं और साथ साथ तैयब बलोच की जानिब से भी ये कहा गया है कि इस अमल की मुआफ़ी मांगना चाहिए, माज़रत करनी चाहिए ताकि आइंदा ऐसा कोई भी अमल जो है वो ना हो। वैसे अगर देखा जाए तहरीक इंसाफ हमेशा से ही फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की बात करती है और साथ साथ में ये कहती है कि आज़ाद मीडिया ही तमाम मसाइल का हल है, लेकिन दूसरी जानिब देखा जाए अगर तहरीक इंसाफ से कोई सख्त सवाल होता है तो उसके बाद ये रद्द अमल जो है ये इंतहाई जो है ये नाकाबिले कबूल है और यही वजह है सहाफ़ती तंजीमों की जानिब से जो है वो एहतजाज किया जा रहा है। प्रेस क्लब के बिल्कुल सामने हो रहा है और ये आप लाइव मनाज़िर देख सकते हैं कि नेशनल प्रेस क्लब के सामने सहाफ़ती तंजीमों की जानिब से जो है वो एहतजाज किया जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि PTI जो है उसको इस पर मुआफ़ी मांगना चाहिए। इस वक्त जितनी भी लीडरशिप है, जितनी भी तहरीक इंसाफ की लीडरशिप है, वो जितनी भी प्रेस क्लब की जो लीडरशिप है वो यहाँ पर तकरीर भी कर रहे हैं और साथ साथ ये कह रहे हैं कि किसी को हक हासिल नहीं और साथ साथ नारेबाजी भी की जा रही है और सहाफ़ती तंजीमों सहाफ़ियों की जानिब से तैयब बलोच के हक़ में जो है वो बैनर्स और साथ साथ में जो प्ले कार्ड्स हैं वो भी उठाए हुए हैं और साथ साथ ये कहा जा रहा है कि हम तैयब बलोच के साथ हैं। किसी भी पार्टी को ये हक़ हासिल नहीं है कि वो किसी सहाफ़ी पर जो है वो तशद्दुद करे और उसको तशद्दुद का निशाना बनाए। हमारे साथ सहाफ़ी मौजूद हैं उस्मान खान। उस्मान, ये जो वाक़या हुआ आप भी उस वाक़े में मौजूद थे, क्या समझते हैं, इस पर क्या कमेंट करते हैं? बहुत शुक्रिया शाहिद साहब। सबसे पहले तो हम इस वाक़े की शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं और मैं समझता हूँ कि हमें इस वक्त ये नहीं देखना कि तैयब बलोच ठीक था या गलत था, हमें इस रवैये पर सबसे पहले अपना एहतजाज करना है जो PTI की जानिब से। देखें, सहाफ़ी हर किस्म का सवाल कर सकता है और अगर आपको सवाल उसका पसंद नहीं आता या आपको उसकी एक चीज़ अच्छी नहीं लगती तो आप उस पर नो कमेंट्स कर दें या उस पर कह दें कि मैं जवाब नहीं दे सकता। मगर अगर एक देखें, जो मैंने चीज़ें अभी तक देखी हैं कि तैयब बलोच है, उससे हट कर एक जो सीनियर तरीन सहाफ़ी हमारे इजाज़ साहब, वो डिप्टी ब्यूरो चीफ़ है GNN के, फुटेजेस में देखा जा सकता है कि वो खड़े हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ कारकुनान उनको धक्का दे के पीछे फेंकते हैं। हालांकि उनको सहाफ़त का ही जो तजुर्बा है ना वो 30-35 साल का है, उनको पीछे धक्का दिया और उसके बाद तैयब नीचे बैठा था, वो सवाल करने की कोशिश करता है। कारकुनान तो चलो इस तरह के इक़दाम करते हैं, उनसे क्या शिकवा करेंगे, मगर वहाँ पर उनकी जो लीडरशिप है और एक वकील है, हालांकि माज़रत के साथ
آج سے کچھ عرصہ قبل ہی وہ وکیل جو ہے وہ لوگوں کو منتیں کرتے تھے کہ یار ہمارا شاٹ لے لو, ہمارا انٹرویو کر لو. وہ پیچھے کھڑے ہو کر آواز لگاتے ہیں اور گالیاں دے کر کہتے ہیں کہ آپ سوال نہ کرو. اس کو کس نے اختیار دیا ہے کہ وہ کسی کو کہتا ہے کہ آپ سوال نہ کرو یا آپ بات نہ کرو یا آپ اس طرح نہ کرو؟ دیکھو, سوال کرنا صحافی کا حق ہے, جواب دینا یا نہ دینا آپ کی مرضی, پہلی بات. پھر یہ واقعہ صرف اس دن کا نہیں ہے, اس سے قبل ہی فیس بک پر اور ٹویٹر پر جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں وہ پوسٹیں کر رہے تھے اور اس میں وہ کہہ رہے تھے کہ جی ان کی تصویریں لگا کر کہہ رہے تھے کہ جی ان کو لگتا ہے آج مار پڑے گی, آج یہ ہوگا. جب آپ اپنے کارکنان کو اکسائیں گے, دیکھیں علیمہ خان صاحبہ پر جو انڈا مارا اس کی ہر بندے نے مذمت کی, مگر یہ کلچر شروع کس نے کیا؟ دیکھیں جب اس طرح کا کلچر ہوتا ہے کوئی بھی کسی کے خلاف کرے اس کی مذمت ہونی چاہیے. جب اسی طرح کا نون لیگ کے ساتھ ہوتا ہے یا پیپلز پارٹی کے ساتھ ہوتا ہے تو وہ لوگ کھل کے کہتے ہیں دیکھو لوگوں نے اپنا غصہ دکھایا. دیکھو حرم میں بھی دیکھو, آپ نے دیکھا ہوگا کہ خاتون تھی, وہ بھی خاتون تھی جو مریم اورنگزیب صاحبہ کے ساتھ جو کچھ ہوا اس کی انہوں نے مذمت نہیں کی. دیکھو انہوں نے تب مذمت کی ہوتی تو آج یہ دن نہ دیکھنا پڑتا. تو اس طرح کے ہر قسم کے واقعات کی سب کو مذمت کرنی چاہیے. اور پھر سیاستدان جو ہے وہ تو تشدد کی طرف جاتے ہی نہیں ہیں. سیاستدان جمہوری لوگ ہوتے ہیں اور جمہوریت میں یہ سب کچھ نہیں ہوتا. آپ خود لوگوں کو اکساتے ہیں, ورغلاتے ہیں. جب ایک لیڈر کارکن کو اکسائے گا تو اس کا رد عمل یہی سامنے آئے گا. تو اس طرح کے واقعات کی ہر فورم پر, ہر سطح پر مذمت ہونی چاہیے اور تحریک انصاف کی قیادت کو بھی اس پر سوچنا چاہیے اور اپنی قیادت اور خصوصاً قیادت کو ہدایت دے کہ وہ کارکنان کو اکسائے نہ. ایک آدمی کے ساتھ آپ کا اختلاف ہے, آپ کو اس کا سوال اچھا نہیں لگتا, آپ کو اس کا رویہ اچھا نہیں لگتا, آپ اس پر مل بیٹھ کر بات کر سکتے ہیں. اگر آپ کو کسی کا رویہ اچھا نہیں لگتا تو فورمز موجود ہیں, آپ ان فورم پہ اس کی بات کریں. مگر اس طرح کی صورتحال میں نہیں سمجھتا کہ ہونی چاہیے. اور صحافیوں کو بھی اور سیاستدانوں کو بھی چاہیے کہ وہ تشدد کی طرف نہ جائے اور پرامن طریقے, ہر ایک کا اپنا حق ہے, جمہوریت ہے, جمہوریت میں ہر کوئی سوال بھی کر سکتا ہے اور جواب نہیں دینا وہ آپ کی مرضی ہے. بالکل آپ نے سنا کہ صحافی کہتے ہیں کہ اگر ایک پر حملہ ہوا ہے تو یہ سب پر حملہ ہوا ہے. اچھا سر یہ بتائیے گا کہ آپ کیا کہتے ہیں یہ جو حملہ ہوا ہے اس پر کتنی مذمت کر رہے ہیں اور کیا سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کا جو رہنما ہے ان کو کیا رویہ جو ہے وہ اپنانا چاہیے؟ دیکھیں جی, یہ سب سے پہلے تو اس کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے اور نہایت ہی افسوسناک عمل ہے. لیکن بدقسمتی سے ہمارے ہاں جو بھی واقعہ ہوتا ہے تو اس کو اسی واقعے کے تناظر میں دیکھا جاتا ہے. ایک دو دن اس پر احتجاج بھی ہوتے ہیں, مذمتی بیانات بھی آتے ہیں اور اس کے بعد پھر وہ بھول بھلائیوں کی نظر ہو جاتا ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. اگر اس کے آپ پیچھے دیکھیں تو یہ ہماری سیاسی جماعتوں کی سب سے بڑی قصوروار ہے کہ جو بھی, چاہے وہ پی ٹی آئی ہو, چاہے وہ نون لیگ ہو یا دوسری کوئی جماعت ہو, انہوں نے اپنے کارکنان کی ایک سیاسی جماعت کے طور پر, ایک سیاسی کارکن کے طور پر تربیت کی ہی نہیں ہے. اگر آپ کارکنان کی باقاعدہ تربیت کریں گے, ان کی جس طرح ایک والدین اپنے اولاد کی تربیت میں یا اس کی گرومنگ میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں, تو اسی طرح جب سیاسی جماعتیں اور مختلف جو گروپس ہیں وہ کریں گے تو معاشرے میں یہ عدم برداشت, معاشرے میں تشدد بالکل نہیں پھیلے گا. لیکن بدقسمتی سے یہاں پر پریشر گروپس بنائے جاتے ہیں, پھر کارکنان کا ایک جھنڈ ہوتا ہے, اس کو کبھی کس اپنے مقاصد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے, کبھی حکومت کے خلاف استعمال کیا جاتا ہے. اور جب جو پارٹی اپوزیشن میں ہوتی ہے, جب وہ حکومتیں میں آتی ہیں تو انہیں اقدامات کو سپورٹ کر رہی ہوتی ہیں. تو میرے خیال سے بنیادی طور پر آپ کو اپنے معاشرے کی تربیت کرنی ہوگی, بطور سیاسی جماعت بھی, بطور حکمران بھی, بحیثیت استاد بھی, بحیثیت والدین بھی. تو اس کے بعد ان مسائل کا حل ہوگا. جہاں تک اس واقعے کی تعلق ہے, دیکھیں صحافی کا سوال کرنا اس کا حق ہے, چاہے وہ تلخ ہو یا کہ تلخ نہ بھی ہو, لیکن اس کو سننا اور اس کا تحمل سے جواب دینا کسی بھی سیاسی جماعت کے فرد کا فرض بنتا ہے. پاکستان تحریک انصاف کی بدقسمتی سے یہ روش رہی ہے کہ انہوں نے عدم برداشت جو اس معاشرے میں پچھلی 4 دہائیوں سے چل رہا ہے اس کو مزید بڑھاوا دیا, اس کو کم نہیں کیا. اگر پاکستان تحریک انصاف اپنے دور اقتدار میں یا اس سے بعد اس پر کام کرتی, اس کو پراپر وہ تربیت کرتے اور اس کو مزید اگر وہ بڑھاوا نہ دے تو میرے خیال سے آج یہ ریئیکشن نہ ہوتا. لیکن کل کو یہ تحریک انصاف جب اگر اقتدار میں آتی ہے تو پھر اگر ان کے دور میں بھی یہ ہوگا تو پھر ان کو بھگتنا پڑے گا. اگر کل نون لیگ ایسی حرکتیں کر رہی تھی تو آج انہیں فیس کرنا پڑ رہا ہے, آج پی ٹی آئی کرے گی تو کل کو نون لیگ فیس کرے گی. تو لب لباب یہ ہے کہ سیاسی جماعتوں کو ایک دوسرے کی پوائنٹ سکورنگ کے لیے رسا کشی کی بجائے اپنے اپنے طور پر اپنے کارکنان کی تربیت کرنی ہوگی. ان کو باقاعدہ یہ سکھانا ہوگا کہ کس طرح برداشت سے آگے چلنا ہے, کس طرح تحمل سے اپنے سوسائٹی میں آگے بڑھنا ہے. تو تبھی اس کا صدبا ممکن ہے, ورنہ آئے روز اس طرح کے آپ کو واقعات دیکھنے پڑیں گے اور خدا نخواستہ جانی بھی جائیں گی اور یہ معاملہ زیادہ خراب ہوگا. یہ بلوچ پر جو تشدد کیا گیا اس کے خلاف RIUJ PFUJ کی جانب سے بھرپور احتجاج کیا گیا اور یہ احتجاج صرف اسلام آباد میں نہیں ہے بلکہ ملک بھر میں ہو رہا ہے. میرے ساتھ موجود ہیں PFUJ کے صدر افضل بٹ صاحب. یہ جو حملہ ہوا ہے طیب بلوچ پر,
اس پر کیا کہتے ہیں کہ یہی ایک طرف یہ پارٹیاں جو ہیں یہ کہتی ہیں کہ فریڈم آف ایکسپریشن ہونا چاہیے, آزادی اظہار رائے ہونا چاہیے, اور وہیں اگر ایک کوئی صحافی سوال کرتا ہے جو ان کو ناگزیر گزرتا ہے تو اس پر پھر مارنا پیٹنا شروع کر دیتے ہیں. تو اس پر کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں, یہ بہت بدقسمتی ہے کہ عام طور پہ اپوزیشن یہ کوشش کرتی ہے کہ میڈیا اس کی زبان بنے, میڈیا اس کی آواز بنے, اور جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں انہوں نے جتنا ڈیوریشن جو ہے اپوزیشن میں گزارتی ہیں, ہم اکثر یہ کہتے ہیں کہ جب تک کوئی جماعت اپوزیشن میں ہو تو یہ میڈیا اس کی آنکھ کا تارا ہوتا ہے. جو ہی وہ حکومت میں جاتی ہے تو وہ اسے اسی میڈیا کو اپنی آنکھ کا کانٹا سمجھنا شروع کر دیتی ہے. اور ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ میڈیا جو وہ آئینہ ہے جو حکمرانوں کو دکھانے کے لیے ہے, تاکہ جب وہ اس آئینے کے سامنے آئیں اپنے چہرے پہ کوئی داغ دھبا دیکھیں تو اپنا داغ دھبا صاف کر لیں. اور ہم اکثر یہ کہتے تھے کہ ہمارے حکمران جو ہے وہ داغ دھبا صاف کرنے کی بجائے آئینہ توڑنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن یہ فرسٹ ٹائم ہوا ہے کہ اپوزیشن کی جماعت پی ٹی آئی نے بھی وہی کیا جو حکمران کرتے ہیں, کہ سوال تو کا آئینہ تھا, آپ نہ جواب دینا چاہتے تو نو کمنٹ کہہ دیتے. اگر کوئی پوزیشن کلیئرٹی کے لیے طیب بلوچ نے کویشچن کیا, آپ پہ کوئی الزام ہے تو بولتے تو کلیئرٹی آ جاتی کہ آپ پہ الزام درست ہے یا غلط ہے. تو انہوں نے کیا کیا کہ آئینہ دکھایا طیب بلوچ نے, تو انہوں نے آئینہ توڑنے کی کوشش کی. اور طیب بلوچ پر جس طرح تشدد کیا گیا, خدا نہ خواستہ اس کو کوئی ایسا واقعہ رونما ہو جاتا تو پھر ذمہ دار کس نے ہونا تھا. تو اس لیے ہم نے پی ٹی آئی کی قیادت سے یہ کہا ہے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ہم اس چیز پہ کمپرومائز کر جائیں کہ سوال کرنے پر آپ تشدد کریں اور ہم خاموش ہو جائیں. اگر آج خاموش ہوئے تو پھر جرنلسٹ کبھی سوال نہیں کر سکیں گے. تو اس لیے ہمارا احتجاج اس وقت تک جاری رہے گا جب تک پی ٹی آئی قیادت اس پر معذرت نہیں کرے گی. نیکسٹ لائحہ عمل جو ہے وہ بھی طے کیا ہے. ہمیں ساتھ ساتھ روزانہ ابھی شام کو میٹنگ کریں گے اور لائحہ عمل کا اعلان کریں گے. جی بالکل, یہ لائیو مناظر دیکھ رہے ہیں کہ میں اس وقت موجود ہوں بالکل پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے, اور یہاں افضل بٹ صاحب نے بات کی کہ یہ صحافی جو ہیں وہ ہمیشہ ایک آئینہ ہوتے ہیں جو کسی بھی گورنمنٹ کو دکھاتے ہیں کہ آپ کی کارکردگی کیا ہے, آپ کیا کام کر رہے ہیں. اس وقت میں موجود ہوں پریس کلب کے بالکل سامنے, میرے ساتھ موجود ہیں نیشنل پریس کلب کے صدر اظہر جتوئی صاحب. جتوئی صاحب, کل جو واقعہ رونما ہوا, یہ سیاسی جماعتیں ایک طرف کہتی ہیں کہ فریڈم آف ایکسپریشن ہونا چاہیے, اظہار رائے ہونا چاہیے, اور کچھ یہی پولیٹیکل پارٹیاں جب ان کو سوال ناگزیر گزرتا ہے تو پھر صحافیوں پر تشدد بھی کرتے ہیں. دیکھیں, تشدد تو کسی صورت پر قابل قبول نہیں ہے, چاہے کوئی سیاسی جماعت ہو چاہے مذہبی جماعت ہو. اس سے نہ صرف ملک کی بدنامی ہوتی ہے, یہ کوئی خدمت نہیں کر رہے, سیاست خدمت کا نام ہے. یہ لوگ نہ ملک کی خدمت کر رہے ہیں نہ قوم کی خدمت کر رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ اس وقت پاکستان دنیا کے 10 ہائی رسک ممالک میں شامل ہو چکا ہے, جو کہ صحافیوں کے حوالے سے ہیں ڈینجرس ترین کنٹریز میں شمار ہو چکا ہے. یہی وجہ ہے کہ پاکستان کے پاسپورٹ کی ویلیو جو ہے نا دنیا کے 4-5 نمبر پر آ چکی ہے, ویلیو کم ترین. تو اس کی وجہ یہی ہے کہ جب آپ صحافیوں پر حملے کریں گے, جب آپ جمہوری رویوں کو فروغ نہیں دیں گے تو پھر نہ ملک ترقی کرے گا, نہ جمہوریت مضبوط ہوگی, نہ مضبوط ہوگا. ہم تو اسی لیے مطالبہ کر رہے ہیں کہ ہمیشہ ہم نے مطالبہ کیا ہے کہ آزادی اظہار پر کسی قسم کی قدغن قبول نہیں کریں. اسی کے لیے ہم نے قربانیاں دی ہیں, اور ہم سیاسی جماعتوں کو بھی یہی کہیں گے. آپ ایک چھوٹی سی مثال دوں کہ جہاں پر ہمیشہ پیپلز پارٹی کو بنے ہوئے 55 سال سے زیادہ ہو گئے, ان کی ہمیں کمپلین نہیں آئی کبھی, تو وہ اب مضبوط بھی ہے, ابھی تک چل بھی رہی ہے, سروائیو کرے. باقی سیاسی جماعتوں کو بھی اس کو اپنے عملی جامہ پہنانا چاہیے, اس کو ایجل بنانا چاہیے کہ اگر وہ چاہتی ہیں کہ ملک کے اندر سروائیو کرے, خدمت کرنا چاہتی ہیں, تو پھر عدم تشدد کی پالیسی کو ان کو ترک کرنا پڑے گا. بالکل, ہمارے ساتھ موجود تھے اظہر جتوئی صاحب. ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ یہ سیاسی جماعتیں جو ہیں ان کو اپنا رویہ تبدیل کرنا ہوگا, تاکہ چاہے وہ اپوزیشن میں ہوں چاہے وہ گورنمنٹ میں ہوں, کسی کو یہ رائٹ نہیں بنتا کہ وہ کسی پر بھی تشدد کرے. سوال کرنا صحافی کا کام ہے. شاید وہ سوال آپ کو برا لگے, شاید وہ سوال آپ کی منشا کے مطابق نہ ہو, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے ہو سکتا کہ آپ صحافی پر تشدد کریں یا اس کو گالم گلوچ کریں, اس کو تشدد کا نشانہ بنائیں. تو یہ کبھی بھی قابل قبول نہیں ہے. تو اس وقت موجود ہوں پارلیمنٹ, میں موجود ہوں نیشنل پریس کلب کے بالکل سامنے, جہاں صحافی تنظیموں کی جانب سے بھرپور احتجاج کیا جا رہا ہے, اور یہ کہا گیا ہے کہ اگر تحریک انصاف کی جانب سے اپنے اس رویے پر معذرت نہیں کی جاتی تو پھر
नेक्स्ट जो लाहे अमल होगा वो तय किया जाएगा और रोज़ाना की बुनियाद पर मीटिंग्स होंगी जिसमें दिल्ली का जो लाहे अमल है वो भी शेयर किया जाएगा और बताया जाएगा कि अब जो सहाफ़ती तंजीमें हैं वो क्या जो है वो इक़दाम करती हैं। और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं तारिक विर्क साहब जो कि प्रेसिडेंट हैं RIUJ के। विर्क साहब, पॉलिटिकल पार्टियों की जानिब से अपोजिशन में हो खा वो गवर्नमेंट में हो, ये रवैया बड़ा देखा जाता है कि वो कहते हैं जी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन हो, और फिर सहाफ़ी अगर उनकी मंशा के मुताबिक सवाल नहीं करते फिर उस पर तशद्दुद किया जाता है। तो इस पर क्या कहते हैं आप? देखें, जब भी कोई पार्टी इक़्तिदार में होती है तो उनको आज़ादी सहाफ़त जो है ना वो याद नहीं रहती, वो भूल जाते हैं आज़ादी सहाफ़त को, सहाफ़ियों के हकूक़ को। लेकिन जब वो अपोजिशन में होती है तो वो जब भी कोई एहतजाज होता है तो वो हमारे एहतजाजों में पहुंच जाते हैं, आके आज़ादी सहाफ़त की बात करते हैं, सहाफ़ियों के हकूक़ की बात करते हैं। मैं आपको इस हवाले से मिसाल देता हूं कि जब पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी बिल आ रहा था तो वो PTI के दौर में आ रहा था, तो उसके ख़िलाफ़ मौजूदा हुकूमत जो थी, जो उनके इत्तेहादी थे, वो हमारे साथ थे। जब अब पीका आया तो पीका के हवाले से जो है वो PTI के लोग के भाग के हमारे साथ आने की कोशिश की। देखिए, हमने ये फैसला कर लिया कि हम सियासी जमातों से हमें अपने हकूक़ के लिए कोई सपोर्ट नहीं चाहिए। हमें आइन और कानून के मुताबिक जो हमारा राइट है, जो आज़ादी सहाफ़त हमें दिया गया है, वही हम डिमांड करते हैं। और PTI की तरफ से वो अगर आप देखें तो वो तो पहले दिन से उनका रवैया ऐसा है। उनके जो बानी PTI हैं, जो साबिक़ वज़ीर आज़म हैं, वो अपनी कौम से ख़िताब के दौरान भी जो है वो सहाफ़ियों को लिफाफा सफ़ी बोलते रहे हैं। ये उनकी सीरियसनेस थी और उनके फॉलोअर्स जो थे वो साफ ज़ाहिर है, वो जब वो कहेंगे तो वो भी आगे से वही कहते हैं कि जो सहाफ़ी उनको नज़र आता तो वो उनको लिफाफा सफ़ी बोलते थे। तो इसके लिए उनके वर्कर्स की जैसी तरबियत हुई है उन्होंने उसका इजहार करना है। और अभी कल ये जो वाक़या हुआ है अलीमा खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान, देखिए, हर सहाफ़ी का ये हक है कि वो क्वेश्चन करे। क्वेश्चन किसी को अच्छा ना लगे तो वो उस पर नो कमेंट्स कह दे, ना जवाब दे, वो उनका हक है, क्वेश्चन करना सहाफ़ी का हक है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये इशू इस तरह हल हो सकता था कि वो अपने वर्कर्स को रोक लेती, वो उनको कहती कि ये आप गलत कर रहे हैं, लेकिन वो सामने देखती रही और वर्कर्स जो हैं वो उन पर तशद्दुद करते रहे। तो इस हवाले से पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की कॉल पर हमने आज टोकन एहतजाज किया है और हमने आइंदा जो अगर इनकी कायदीन ने इस पर माजरत ना की तो हम फिर जो है आइंदा जो हमारा एहतजाज होगा पिंडी प्रेस क्लब के सामने होगा, उसके बाद हम एडियाला के बाहर भी एहतजाज करेंगे। और हमारी जदोजहद तब तक जारी रहेगी जब तक ये कायदीन माजरत नहीं करते। और पुलिस की तरफ से मुकदमा दर्ज कर लिया गया, कुछ लोग गिरफ्तार हो गए हैं, बाकी भी हो जाएंगे इंशाल्लाह ताला। और हुकूमत की तरफ से तो भरपूर सपोर्ट है, लेकिन हम नहीं चाहते कि हमारी किसी से कोई ज़ाती दुश्मनी नहीं है। न जो सहाफ़ी होते हैं वो कोई सियासी जमात थोड़ी होते हैं, उनका काम होता है, उनकी ड्यूटी होती है, इदारे की तरफ से जो ड्यूटी लगाई जाती है वो उन्होंने जाना होता है, अपना काम करना होता है। तो वो काम के दौरान अगर ऊपर नीचे हो जाती है, इस तरह के वाक़यात होते भी हैं, लेकिन जो समझदार जमहूरी पार्टियाँ होती हैं वो फौरी तौर पर इसको कंट्रोल करती हैं, इसको आगे जो है इसको इशू बड़ा इशू नहीं बनने देती। तो मैं ये समझता हूँ कि अगर PTI में भी ऐसे लोग मौजूद हैं जो जमहूरी रवायात के मुताबिक चलते हैं, जिनकी सोच जमहूरी है, वो फौरी तौर पर जो है वो इस हवाले से अपने कायदीन को समझाएंगे कि इसकी फौरी तौर पर मजम्मत करें। क्योंकि इससे पहले भी जिस पार्टी ने भी इस तरह का रवैया इख्तियार किया, हमारी जदोजहद रही और फिर वो पार्टी घुटने टेकने पर मजबूर हुई। इंशाल्लाह ताला ये भी घुटने टेकेगी और मदद करेंगे, नहीं तो हमारी जदोजहद जारी रहेगी। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो बीट करते हैं बीट रिपोर्टर उसामा मलिक साहब। अच्छा मलिक साहब, कल जो वाक़या हुआ है इस पर आप क्या कहते हैं, और इसके बाद जो तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है उसकी जानिब से जो रवैया अपनाया गया, इस पर क्या कहते हैं? देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ, एग्जैक्ट 1 साल पहले 8 सितंबर को संजानी पे यही सेम वाक़या पेश आया था, जब अली अमीन ने कंटेनर से इश्तिहाल दिलाया था कारकुनान को, और उसके बाद हम वो कंटेनर पे खड़े हुए थे और हमें नीचे से बोतलें मारी गई, गालियाँ दी गई, ख़वातीन थी उनको गालियाँ दी गई, गलाज़त बड़ी ज़ुबान इस्तेमाल की गई। उसके बाद हम लोगों ने वहाँ से उनका बाइकआउट किया था और हमने कहा था अब हम कवर नहीं करेंगे जब तक माफ़ी नहीं आएगी। उस टाइम भी सेम रवैया था PTI का, माफ़ी नहीं मांगी जा रही थी। फिर हमने बाकायदा तौर पर इनके सेक्रेटरी जनरल, इनके सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन की प्रेस कॉन्फ्रेंस का बाइकआउट किया था, जिसके बाद इनकी जानिब से माफ़ियों का सिलसिला एक शुरू हुआ था। एक टिक्कर नहीं चला था इनका, हमने उस टाइम नहीं चलने दिया था। इस बार 1 साल बाद एग्जैक्ट सेम वाक़या हमने देखा है। इस बार डायरेक्ट अटैक किया गया, डायरेक्ट नज़र आ रहा है कैमरे में, नहीं पंजोता साहब जिस तरह से इश्तिहाल दिला रहे हैं कारकुनान को कि इसको मारो, तैयब को,
उसके बाद एजाज साहब हैं, काफ़ी सीनियर रिपोर्टर हैं हमारे, GNN के हैं, और उनको जिस तरह से धक्का देकर पीछे फेंका गया, बुजुर्ग हैं, उनकी एज का ख्याल करना चाहिए था कम से कम। तो जिस तरह से सहाफ़ियों का ये तशद्दुद किया जा रहा है, ये सिलसिला अब रुकना चाहिए, और इसके लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है उनको सोचना चाहिए कि अगर वो कारकुनान को कंट्रोल नहीं कर सकते तो कारकुनान को बुलाएं भी ना, क्योंकि अभी एक FIR हुई है, इस तरह की दर्जनों FIR और हो सकती हैं उन पर अगर वो इस तरह की वाक़यात करेंगे, क्योंकि कारकुनान मॉब है, मॉब अगर कुछ करता है तो मॉब पे FIR नहीं, जो क़यादत है FIR उस पर होगी। तो अभी अलीमा खान पे FIR हो गई, नईम पंजोता पर FIR हो गई, वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि कारकुनान को कंट्रोल नहीं कर सके। जिस तरह से हमने देखा है 24 घंटे गुजर गए हैं, PTI की किसी क़यादत ने माफ़ी नहीं मांगी, उल्टा उन्होंने ट्रेंड चला लिया कि हम लोग बाइकआउट करेंगे मेन स्ट्रीम मीडिया को। तो एक बार मैं कहता हूँ ये शौक भी वो पूरा करके देखें, मेन स्ट्रीम मीडिया को बाइकआउट करके देखें। मेन स्ट्रीम मीडिया ज़रूरत है, और हम लोग यहाँ पर कवरेज करते हैं उनकी, एक एक चीज़, एक एक प्रेस रिलीज़, हर चीज़ में PTI जो है वो डिस्कस होती है। ये खुद उनके रहनुमा मानते हैं, वो खुद कह रहे हैं कि अब इनके पास दिखाने के लिए क्या रहेगा। तो अगर चीज़ में डिस्कस होता है, कवरेज मिलती है, तो फिर हम पे किस चीज़ का गुस्सा है? क्या मतलब उनकी मनपसंद चीज़ दिखाएं, फिर वो खुश होंगे। तो ये एक चीज़ है जिसको सीरियसली देखना चाहिए। बानी चेयरमैन को, इमरान खान को इस हवाले से बाकायदा तौर पर हिकमत अमली बनानी चाहिए और बताना चाहिए कि भाई कारकुनान को किस तरह से कंट्रोल करना है। जो चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर काफ़ी सेंसिबल बंदे हैं, काफ़ी सुलझे हुए हैं, उनको चाहिए कि कोई एक पॉलिसी बनाए कि मीडिया फ्रेंडली किस तरह से होना चाहिए, मीडिया को किस तरह से कंट्रोल करना चाहिए। इस तरह से कारकुनों को अगर मीडिया पे छोड़ देंगे तो फिर ये सब होता रहेगा, हर दूसरे दिन एहतजाज वगैरह चलता रहेगा। ये बिल्कुल उसामा मलिक से भी आपने सुना कि तहरीक इंसाफ का जो रवैया है 1 साल कबल भी ऐसे ही था, जब अली अमीन गंडापुर ने कंटेनर से कहा, और वो वीडियोस भी बड़ी वायरल हुई कि किस तरह हमारी जो सहाफ़ी रिपोर्टर्स थी उनको जो है वो बोतलें मारी गई, तशद्दुद किया गया, गालम गलोच की गई, ट्विटर पे भी ट्रेंड चला, और 1 साल बाद दोबारा यही रवैया जो है वो अपनाया गया है। और तहरीक इंसाफ को अपने कारकुनान की स्पेशल तौर पर जो है वो तरबियत करनी चाहिए, ताकि वो किसी सहाफ़ी के साथ जो है इस तरह का रवैया ना अपनाए। ये लाइव मनाज़िर हैं, इस वक्त मैं मौजूद हूँ प्रेस क्लब, नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के बिल्कुल बाहर, जहाँ पर तहरीक इंसाफ के रवैये, तहरीक इंसाफ की क़यादत के रवैये के ख़िलाफ़ और सहाफ़ी तैयब बलोच पर तशद्दुद और एजाज खान पर तशद्दुद के ख़िलाफ़ जो है वो एहतजाज जारी है। और यहाँ पर सहाफ़ियों की कसीर तादाद मौजूद है जो तहरीक इंसाफ के इस रवैये की मज़म्मत कर रहे हैं।